جو जनरली एक बात यह है कि मिर्जा साहब के जो बयानात है ना उनमें बेहतियाती तो होती है। ये तो एक जो भी बयान सुनता है बदतमीजी वाला लबो लहजा, बेहतियाती वाला लबो लहजा, और साहब कराम के बारे में तो खास तौर पर बहुत ही नामुनासिब अल्फाज होते हैं। लेकिन गुस्ताखी का फतवा लगाना कि ये शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख है, इसके बारे में लॉ बना हुआ है, कानून बना हुआ है। तो जज फैसला करेगा और जज भी न्यूट्रल होकर फैसला करे कि सियाक़ व सबाक़ में बात क्या चल रही थी, और जो भी इस तरह की बात करता है अगर उसके बात के दो मतलब निकलते हैं तो उसको वजाहत का मौका दिया जाए। हर गलत बात गुस्ताखी नहीं होती। आप कोई बात करते हैं और फौरन आप पे गुस्ताखी का फतवा लगता है, अगर आप उसको एक्सप्लेन कर देते हैं कि मेरी मुराद ये थी, ये नहीं थी, तो उस एक्सप्लेनेशन को कबूल करना चाहिए। हाँ, ये जरूर है कि आपने ऐसे अल्फाज कहे क्यों जिसके गलत मतलब भी लिया जा सकता है, उस पर सॉरी करें आप जरूर। तो ये सॉरी बनती है कि ये मेरे जो अल्फाज का चुनाव था, सिलेक्शन थी, ये गलत थी, और मुझे ये अल्फाज ऐसे नहीं बल्कि ऐसे कहने चाहिए। तो ये माफी किस फोरम पे मांगे? पब्लिक फोरम पे माफी मांगी जाए, पब्लिकली जज साहब के कमरे में मांगी जाए, उलमा की मजलिस में मांगी जाए? पब्लिक के सामने एक बात हुई है तो पब्लिकली माफी मांगी जाए। उस पर एक बात पब्लिक के सामने हुई है तो आप अगर कोई गलती छुपके करते हैं तो अल्लाह से माफी मांगे, पब्लिकली करते हैं तो पब्लिक से माफी मांगे। देखिए, एक बात आपके मामले में भी हुई कि इल्मी, अदबी, फिक्री, दीनी, मजहबी बात जो है, बहस इन पर्टिकुलर, वो पब्लिक में नहीं होनी चाहिए, वो उलमा की मजलिस में हो, वो समझ बूझ रखने वालों में हो। मैसेज के लिए जबान कुछ और होती है, और बहस के लिए या मुनाजरे के लिए ऑब्वियसली आप देखते हैं कि आप किससे मुखातिब हैं, किससे बात कर रहे हो, समझ पाते हैं या नहीं। आप ये समझिए कि आपने लेसन लिया कि पब्लिक में इस तरह की शकील गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। अगर हो गई है तो उस पर सॉरी कर लेनी चाहिए। भाई ये अगर मेरे से बेहतियाती वाले अल्फाज निकल गए, मैं माफी चाहता हूं, तो फिर मेरा ख्याल इतना बड़ा इशू बनेगा नहीं। और फिर क्या उलमा माफ कर देंगे? आपके केस में भी उलमा देना चाहिए माफ। बहुत नुक्ताचीनी की। देखिए, दो चीजों को खल्तमल्त नहीं करना चाहिए। एक है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में होश की हालत में जानते बूझते हुए कोई शख्स गुस्ताखाना कलिमात इस्तेमाल करता है, जिसका मतलब गुस्ताखी के सिवा कुछ बनता ही नहीं है, और उसकी सीरत भी बताती है कि ये गुस्ताख है। जैसे मुल्हिद लोग होते हैं, गैर मुस्लिम में जो इस्लाम दुश्मन लोग होते हैं, गैर मुस्लिम भी ऐसा नहीं होता, तो उसकी बात को तो हमें खींच तान के सही मतलब की जरूरत ही नहीं है। तो उसके तो जैसे अबू जहल था, अबू लहब था, वो थोड़ी कोई, वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजनून साहिर ये सब कहा करते थे। आज भी ऐसे लोग मौजूद हैं, अबू जहल अबू लहब की औलादे मौजूद हैं। साफ लफ्जों में नबी जैसे कार्टून शाये हुए, माज़अल्लाह नक़ल कुफर, तो अब इसकी तो हम कोई तावील नहीं करेंगे ना। लेकिन एक शख्स है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को बयान कर रहा है, इस्लाम को रिप्रेजेंट कर रहा है, या वो आम मुसलमान है जिसने कलमा पढ़ा हुआ है, अगर उसकी बात से कोई ऐसे अल्फाज, उसकी जबान से ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं तो उसको कम से कम ये फौरी तौर पर ये मौका देना चाहिए। पहली बात, आपने अल्फाज जानबूझ के निकाले हैं या गलती से निकले, स्लिप ऑफ टंग है, ठीक, ये है, उसको मौका देना चाहिए। नंबर दो, अगर जानबूझ के अल्फाज निकाले हैं तो आपकी नीयत क्या थी इन अल्फाज से? सियाक़ व सबाक़ क्या कह रहा है? बाज़ दफा नबी की सीरत पे बयान हो रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम पे बयान हो रहा है, बयान करने वाला और जो सुनने वाले हैं वो नबी की अज़मत सुनने के लिए आए हैं, और आपकी जबान से ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं जो गुस्ताखी, जिसका मतलब गुस्ताखी समझा जाता है। तो यहाँ एक सवाल पैदा होता है ना, ये बंदा गुस्ताखी के लिए थोड़ी मिंबर पे बैठा है, ये तो नबी की शान बयान करने के लिए बैठा है, तो उसको मौका दिया जाएगा कि आप इन अल्फाज से क्या कहना चाह रहे थे। ठीक, ये सब कुछ हमारे यहाँ नहीं होता, ये सब कुछ हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेट साइड, तो ये गलत है। इसका नतीजा ये है कि इस कानून की वजह से ज्यादातर बेगुनाह लोग जेलों की कोठरी में पड़े हुए हैं। आप सर्वे करें, मैंने तो मालूमात ली है, ज्यादातर वो लोग हैं कि जिन्होंने गुस्ताखी नहीं की थी, ना उनका इरादा था, जबान से कोई लफ्ज कुछ कहना चाह रहे थे, निकल कुछ और गया। मैं अपने बचपन का एक वाकया सुनाता हूँ। 8वीं क्लास में या 7वीं 8वीं की बात है, जिस स्कूल में मैं पढ़ा करता था, बेस मसरूर, वहां एक वाकया हुआ कि एक साहब ने किसी की दीवार पे कलर हुआ था नया, तो जाके कोई पोस्टर लगा दिया, ईद मिलादुन नबी का या कोई भी ऐसा पोस्टर जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम था। वो बंदा बाहर आया, उसने देखा कि यार मेरी अच्छी भली दीवार थी, मैं नया कलर कराया था, ये पोस्टर किसने लगा दिया? उसने वो पोस्टर फाड़ दिया, नीचे नाली थी, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक गिर गया। उस बंदे को नहीं थी ये बात उसके इल्म में, वो तो ये देख रहा है कि मेरी दीवार को किसी ने खराब किया है, यानी पोस्टर से खराब किया है, उसके जहन में तो ये बात थी। उसमें जिसने पोस्टर लगाया था ना, उसने गुस्ताखी का केस करा के उसको अंदर कर दिया। ठीक, अब ऐसे आदमी को तो आप मौका तो दें कि भाई मेरी नीयत क्या थी। ये बिल्कुल वही जो केस हुआ था, गलत इस्तेमाल होता है, बहुत ज्यादा होता है, थोड़ा नहीं होता, बहुत ज्यादा ऐसे केसेस मौजूद हैं कि कानून का गलत इस्तेमाल होता है। लेकिन आपको नहीं लगता कि हम बैनुल मसालिक हमआहंगी की बात करते हैं, इसमें उलमा के यहाँ भी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए ना? हम किसी को बैठ के काफिर कह दें, किसी को जहन्नुमी कह दें, उलमा के शैतान कह दें, और ये मेंबर से कहा जा रहा है। एक मेंबर पे बैठ के मुफ्ती साहब, अल्लामा साहब दूसरे मेंबर पे बैठे हुए पर ये चोट कर रहा है, तनकीद कर रहा है, उंगली उठा रहा है, किसी को जानवी कह देना। अक्सर लोग कहते हैं, मुझे कहने दीजिए, मिर्जा जेल में नहीं, मिर्जा जानवी कहते हैं। ये गलत है ये बिल्कुल गलत है। देखें, ये जो आप कह रहे हैं ना उलमा इस तरह करते हैं, मेजॉरिटी उलमा की ऐसी नहीं है। चंद मखसूस लोग हैं जो इस चीज को कैश कराते हैं, यानी उनका कोई और तो दीन की खिदमत का उनका कुछ है ही नहीं, तो अब उन्होंने इसी चीज को उछालना है सोसाइटी में। वो फला गुस्ताख, फला गुस्ताख, फला गुस्ताख। वो जो केस हुआ था, उस कंट्री का नाम मैं भूल गया, वो जो बाहर का श्रीलंका का था शायद, वो जी श्रीलंका, उसको क्या पता पोस्टर पे क्या लिखा हुआ भाई, वो तो उर्दू भी नहीं आती उसको, उससे कत्ल कर दिया गुस्ताखी के नाम पे।
تو ایک واقعہ تو میں اکثر بیانات میں بتا چکا ہوں, وکیل نے مجھے بتایا, نام ظاہر کرنے کی اس نے اجازت نہیں دی, کہ ایک صاحب نے مسجد بنائی, مسجد میں وہ دکانوں پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے, تو دکاندار دکان خالی نہیں کر رہا تھا, وہ امام صاحب چاہتے تھے میرا اس مسجد, یہ دکان پہ ہمارا قبضہ ہو, مسجد کی کسٹڈی میں آئے. اس پہ کیس یہ کر دیا کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی, آپ کے نام مبارک کو معاذ اللہ نقل کفر اس نے گٹر میں ڈالا ہے. وکیل نے مجھے بتایا کہ ہم وکیل تھے اس شخص کی طرف سے جس نے گستاخی نہیں کی تھی, ہم نے جا کے وہاں چیک کیا, وہاں کوئی گٹر ہی نہیں تھا, 100% یقین ہو گیا کہ یہ شخص بری ہے, اس نے گستاخی نہیں کی ہے. کہتے ہیں لیکن کراؤڈ اتنا زیادہ کورٹ کے باہر اکٹھا ہو گیا تھا کہ جج صاحب کو بھی یہ خطرہ تھا کہ اگر میں نے اس کو بری کر دیا تو مجھے بھی ماریں گے, اور وکیل نے مجھے خود بتایا کہ ہمیں بھی 100% یقین تھا کہ اگر اس کا کیس ہم جیت گئے اور ہم نے اس کو بری ذمہ کر دیا تو اگلا نمبر پھر ہمارا ہے. کہہ رہے ہم نے جانتے بوجھتے ہوئے عوام, کیونکہ امام صاحب نے شور مچا دیا کہ یہ گستاخ ہے, لوگ پھر دیکھتے نہیں ہیں کہ ہے بھی کہ نہیں ہے, کوئی تحقیق کا کیونکہ جنونی کیفیت سی ہے. اتنا کراؤڈ اکٹھا ہو گیا عدالت کے باہر, اور پھر ایک فرض کر لیا ہے کہ جج جو ہے وہ امریکہ سے ملا ہوا ہے, وہ باہر سے پیسے لے رہا ہے, اس کا کام ہے گستاخوں کو بری کرنا. یہ ایک ذہن بن چکا ہے, جج صاحب نے جج کو نیوٹرل ہو کے کرنے ہی نہیں دیتے کام. تو کہہ رہے ہیں جج نے بھی دباؤ میں آ گیا, اس کو پتا تھا یار اس کو نہیں اندر کروں گا تو میری جان گئی, اور وکیل نے مجھے خود بتایا کہہ رہے میری بھی جان کو خطرہ تھا, تو ہم نے اس کا کیس ہم ہار گئے جان بوجھ کے. 2 بھائی تھے, دونوں کو عمر قید کی سزا ہوئی. کہہ رہے ایک تو 1 ہفتے بعد ہی پاگل ہو گیا اور دوسرے کا نہیں پتا کیا حال ہوا اس کا. تو میں نہیں کہہ رہا کہ یہ قانون غلط ہے, میری اس بات کا یہ مطلب ہرگز نہ لیا جائے کہ اس قانون کو تبدیل کیا جائے. قانون کے استعمال پہ, یعنی کوئی جب کسی پہ گستاخی کا فتویٰ لگاتا ہے, دیکھیں اسلام میں زنا کی سزا بہت سخت ہے, شادی شدہ زنا کرے رجم ہے, کوارا زنا کرے 100 کوڑے ہے. تو شریعت نے لوگوں کی عزت کی حفاظت کے لیے قانون یہ بھی بنایا کہ کوئی کسی کو زانی کہہ دے نا اور بعد میں جھوٹا ہونا ثابت ہو جائے, اس کو 80 کوڑے مارے جائیں, ٹھیک, چوک پہ کھڑا کر کے, اس لیے کسی کی عزت کو کیوں اچھالیں. تو آپ جب کسی کے بارے میں یہ یعنی اناؤنس کر دیتے ہیں ممبر پہ بیٹھ کے کہ فلاں گستاخ رسول ہے, اس کا سیدھا مطلب یہ ہے پاکستان میں کہ یہ واجب القتل ہے, اور مزید ایک اور مطلب اس کا یہ کہ جو اس کو قتل کرے گا وہ جنت میں جائے گا. تو آپ بتائیں ہماری پبلک جو ان پڑھ, زیادہ میجورٹی تو ان پڑھ ہے, اور ویسے تو ان کو نبی کی سنتوں میں اور اسلام کے جو احکامات ہیں ان پہ عمل کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے, تو پھر وہ اسی طریقے سے جنت کمانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم ممبر پہ بیٹھ کے تقسیم کرتے ہیں. ابھی میں آ رہا تھا تو گاڑی میں میرے سامنے آپ کا ایک کلپ گزرا, کیونکہ شادیوں کا سبجیکٹ آپ کا فیوریٹ سبجیکٹ ہے, تو اس کے اوپر بات چل رہی تھی. ایک صاحب آئے اور انہوں نے آپ کو بڑے فرد جذبات میں گلے لگایا, کہا مفتی صاحب میں نے 4 شادیاں کر لی ہیں. آپ نے کہا پوچھو یہ کسی مدرسے کا محتمم تو نہیں ہے, یہ کوئی عمل تو نہیں, عملیات تو نہیں, اور پھر وہ 2-3 چیزوں کے پیرامیٹر کو جانچ کے آپ نے کہا یہ جہنمی ہے. میں نے جہنمی نہیں کہا, میں نے دیکھیں کسی فرد واحد کو میں نے کبھی ایسے نہیں کہا کہ یہ جہنمی ہے. یہ ضرور ہے کہ جو ایسے کام کر رہا ہے وہ جہنمی ہے. ہاں کسی فرد کی طرف نسبت کر کے میں نے یہ کہا کہ یہ شخص جہنمی ہے تو وہ نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو یہ کام کر رہا ہے مدرسوں میں خیانت کر رہا ہے تو وہ آپ کا کیا خیال ہے, وہ پھر جنتی ہے. ایک صاحب آئے ایسے گلے ملے مجھ سے, مفتی صاحب میری 4 بیویاں ہیں, میں نے دوسرے کا فراڈی ہونے کی ایک علامت پائی جاتی ہے. آپ کہو کہ میں تو 4 شادیوں کو پروموٹ کرتا ہوں, لیکن ایک آدمی مجھے تعارف کروا رہے کہ میری 4 بیویاں ہیں, اور میں کیا کہہ رہا ہوں, میں نہیں کہہ رہا فراڈی ہے. فراڈی ہونے کی ایک علامت ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک تھوڑی سی متا میرا ٹھنکتا ہے, کیونکہ 4 شادیاں مجھے پتا ہے آسان نہیں ہے. میں نے ساتھی کو گولی ماری, میں نے کہا ایک علامت تو پائی گئی ہے. دوسری میں نے کہا پوچھتا ہوں, میں نے کہا دیکھ لیں یہ مدرسے کا مطلب بھی ہوگا. میں نے کہا آپ ماشاء اللہ مدرسہ چلاتے ہیں, کہتے ہیں ہاں. میں نے کہا دوسری علامت, میں نے کہا فراڈی نہیں, میرے کو مدرسے کے مولوی کو فراڈی نہیں کہہ رہا, خدا حوصلہ ہمارا بھی مدرسہ ہے بھائی. میں نے کہا تیسرا دیکھنا عامل ہو گئی ہے. میں نے پھر پوچھا, میں نے کہا آپ روحانی علاج کرتے ہیں, کہتے ہیں ہاں. کنفرم جہنمی. آپ نے کہا کنفرم جہنمی ہے. آپ جانتے ہیں کہ وہ کون تھا جس نے مجھ سے گلے ملا؟ میں نہیں جانتا. نہیں جانتے نا. تو دیکھیں کسی شخص کو متعین کر کے ہم نے اناؤنس نہیں کیا ہے. پرسنلی کسی مجلس میں کسی کے بارے میں کہنا الگ ہے, ممبر پہ آ کے میں بتاتا یہ فلاں صاحب ہے, فلاں ملک میں رہتے ہیں, فلاں لوکیشن ہے, پھر یہ اسپیسیفک غریب جو بھی تھا جہنم کا سرٹیفکیٹ لے گیا آپ سے, وہ تو اللہ نے دیا ہوا ایسے لوگوں کو سرٹیفکیٹ. عامل لوگوں کو بھی اگر آپ جنتی قرار دے رہے ہیں تو آئیے ذرا ہم عاملوں کی شرارتیں پھر آپ کو بتاتے ہیں. آج ہم ذکر کریں گے, آپ کی اجازت سے کریں گے. بالکل. اب کیونکہ نشست آہستہ آہستہ کلائمیکس پہ جائے گی, میں تو یہ جاننا اپنے ویورز کے لیے بھول ہی گیا کہ مفتی صاحب کے چہرے پہ اتنی مسکراہٹ, حشاشیت اور حشاش بشاش چہرہ ہے. مفتی صاحب آپ کی عمر کتنی ہے اگر میں جان کے مانتا ہوں, جان سکوں؟ 51 جنوری میں 51 کا ہو جاؤں گا. 50.5 اور لگتا نہیں ہے. آپ نے کیسے اپنے آپ کو اتنا فٹ رکھا ہوا ہے؟ وہ لطیفہ سنا, وہ ایک آدمی جو تھا, وہ کہتے ہیں جاپانیوں کو نا مچھلی کھانے کا بڑا شوق, تو کسی نے ہوٹل میں مچھلیاں لا کے فریز کرنا شروع کی, جاپانیوں کو وہ پسند نہیں آتی تھی. تحقیق کی, جاپانیز تو ہر چیز کی ریسرچ کرتے ہیں کہ یار کیا وجہ ہے کہ وہی سمندر میں ہے وہی یہاں ہے, تو تحقیق سے ثابت ہوا کہ یہ فریش نہیں ہے. تو انہوں نے ایک پول بنایا, اس میں مچھلیاں لا کے زندہ چھوڑ دی, پکڑ کے کھلاتے تھے, ان میں بھی وہ ٹیسٹ نہیں. پھر ریسرچ میں پتا چلا کہ جی سمندر میں ان کے پاس اسپیس بہت ہوتی ہے بھاگنے کے لیے, یہاں پول میں اسپیس نہیں ہے. تو انہوں نے ایک شارک مچھلی لا کے چھوڑ دی جو سارا دن ان مچھلیوں کا پیچھا کرتی رہتی تھی اور وہ مچھلی آگے آگے بھاگتی رہتی تھی. اس سے ان کا ٹیسٹ بالکل وہی نکلا جو سمندر کی مچھلی کا تھا. تو میں نے کہا 4 مچھلیاں تھیں اور ایک شارک مچھلی تھی, تو اس سے وہ بالکل مچھلیاں سب فٹ نہیں ہیں. اور جہاں 4 شارکوں اور ایک نارمل مچھلی ہو, تو آپ سوچیں اس نارمل کا ویٹ کیسے
बढ़ सकता है। कैसे देखिए, आप ट्राई करके अपने दिलचस्प मौजू पे ले आए हैं, अपनी पसंद के मौजू पे ले आए हैं, तो हम इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। लेकिन थोड़ा सा, क्योंकि मैंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब से पॉडकास्ट में आपका जिक्र किया था, तो ये नामुनासिब लगेगा कि मैं आपसे ना पूछूं। जी। आप जेलम गए थे जी गया था। मुनाजरे के लिए? जी बिल्कुल। मुलाकात नहीं हो सकी? नहीं, क्या वजह हुई? बस वो नहीं आए। आपने उनको फोन किया? ये सवाल इंजीनियर साहब ने भी किया कि मुझसे पर्सनली रब्ता क्यों नहीं किया। हाँ। ये इसलिए मैंने पर्सनली रब्ता नहीं किया कि इंजीनियर साहब ने जो मुझे मुनाजरे के लिए बुलाया था वो भी पर्सनली कॉल करके नहीं बुलाया था, पब्लिकली यूट्यूब पे वीडियो बना के डाली थी कि आप आ जाएं और आपके पास टाइम क़यामत तक है। ठीक। तो जब एक चीज पब्लिकली अनाउंस हो रही है तो फिर ये पर्सनल नहीं होता है, फिर जो कुछ होगा यूट्यूब पे होगा। आपने भी जेलम जाके यूट्यूब पे वीडियो चढ़ा? यूट्यूब पे वीडियो चढ़ाई, भाई मैं आ गया हूं, आप पॉजिटिव रिस्पांस दे दें, यूट्यूब पे पॉजिटिव रिस्पांस दे दें कि मैं तैयार हूं बैठने के लिए, तो फिर हमारी टीम आपकी टीम के साथ बैठेगी। टाइम, लोकेशन, मौजूआत, ये सब चीजें। यूट्यूब बमुकाबला यूट्यूब, ये मैंने बात उनसे भी पूछी थी, आपसे भी पूछ लेता हूं। आपको अल्लामा मुफ्ती कहें या यूट्यूबर कहें, क्या कहलवाना पसंद करते हैं आप? कुछ भी कह लें। क्योंकि ये सवाल उनसे किया, इसे मैंने आपसे पूछ लें, क्योंकि यूट्यूब पे आपकी भी माशाल्लाह फॉलोइंग बहुत ज्यादा है, तो इसलिए वो नहीं हो सका। फिर उन्होंने मुझे कहा कि यार देखिए, मैं मुफ्ती साहब से क्यों, वो फिर मुफ्ती आजम को लेके आए ना, मैं तो अपने यहाँ का सबसे बड़ा हूं, तो फिर मुफ्ती आजम से मेरा मुनाजरा हो, मैं तो ऐसी, उन्होंने एक मिसाल दी, तो इसीलिए उन्होंने कहा कि ये तो ऐसी है जैसे आप गढ़ी शाह की क्रिकेट टीम का मुकाबला टीम ऑस्ट्रेलिया के साथ करा दें। बस वो अगर वो अपने आप को इतना आली मकाम समझते हैं तो फिर बैठे रहें। मुफ्ती तकी साहब तो कभी नहीं जाएंगे, और अगर जाएंगे भी तो हम उनको नहीं जाने देंगे। हम क्योंकि हजरत आप बहुत ऊंचे हैं, आपका लेवल नहीं है कि आप जाके एक ऐसे शख्स से मुनाजरा करें जो ना आलिम है ना मुफ्ती है। मुफ्ती तकी साहब तो बहुत अपर लेवल के आलिम हैं, पूरी दुनिया में उनकी ट्रैवलिंग होती है। 5 साल वो सऊदीया के जो बड़े बड़े मुफ्तियान किराम थे ना,